स्टील कंसोर्शियम कंपनी, उसका और इंडियन स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, इनका और सजन जिंदाल, इन तीनों का एक मुआहिदा हुआ 1 अरब 80 करोड़ टन खाम लोहा सूबा बामियान, जिला हाजी काग, वहां पर ये ज़खायर थे। इन्होंने आपस में मुआहिदा किया। मुआहिदा करवाने में हामिद करज़ई का एक भरपूर किरदार था। मुआहिदा हो गया, लाइसेंस मिल गया इंडिया को, सजन जिंदाल को। ये 2013 की बात है। 2014 में 27 मई को मोदी की तकरीब हलफ बर्दारी थी वजीर आजम की। नवाज शरीफ साहब वहां पर गए और बिन बुलाए गए थे, ये भी ऑन रैकेट है। फिर एंड टाइम पे इन्होंने वहां पे मिन्नत करके कहा कि जनाब मुझे जनाब इनविटेशन भेज दें, वरना एंड टाइम पे इनविटेशन आया था। इंडियन एस्टेब्लिशमेंट और इंडिया इस बात पे राजी नहीं थे, लेकिन इनके अपने तजारती मफादात थे, ये वहां जाना चाहते थे। ये वहां पर गए तो तकरीब के फौरन बाद जब वहां से निकले हैं तो पाकिस्तान के हाई कमीशन ने इनको कहा कि हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के कश्मीरी रहनुमा आए हुए हैं और आपसे मुलाकात के इंतजार कर रहे हैं। रवायत के मुताबिक कि जब भी कोई पाकिस्तान का सदर या वजीर आजम आता है तो पाकिस्तानी हाई कमीशन में उनकी मुलाकात होती है। इन्होंने कहा, इनकार करते हुए कि ये मैंने मुलाकात नहीं करनी, सीधा गए हैं सजन जिंदाल के पास अपने बेटे को लेकर। वहां पर बैठ के सारे मामलात तय हुए। वो 1 अरब 80 करोड़ टन खाम लोहा 60 ग्रेड का, दुनिया के अंदर आयरन और स्टील के जितने कैटेगरीज हैं 60 ग्रेड का लोहा सबसे मजबूत, सबसे इफेक्टिव और सबसे आला क्वालिटी का होता है। और यह बुनियादी तौर पर सबसे बेहतरीन जदीद असले के इस्तेमाल और असले के तैयारी में जो है वो इस्तेमाल होता है। इन्होंने वहां पर अपने मामलात तय किए, टर्म्स एंड कंडीशंस तय की, अपनी पार्टनरशिप की। वापस आए हैं। वापस आके पहला काम इन्होंने किया कि FWO के चेयरमैन को बुला के कहा कि सूबा बामियान से लेके पेशावर तक मोटरवे की तर्ज की जनाब बेहतरीन सड़क बनाने का PC1 बनाया जाए। उनके कान खड़े हो गए। उन्होंने कहा जी कोई दूर दूर तक ना लेना ना देना ना मामलात, ना कोई जरूरत पाकिस्तान की रियासत की, पाकिस्तान की। सारी इन्वेस्टिगेशन करने के बाद चीज तो सारी पता चल गई। उन्होंने जनाब अपनी रिपोर्ट दे दी कि ये मंसूबा फिजिबल नहीं है। बड़ा सीखपा हुए उस वक्त जो वजीर आजम थे नवाज शरीफ साहब, वहां से एक क्लैश स्टार्ट हुआ। बुनियादी एजेंडा यह था कि वो 2 अरब टन लोहा था और कोयले के जखायर थे। वो सजन जिंदाल और इंडियन एस्टेब्लिशमेंट और मोदी से तय हुआ था कि वो ये रोड बनेगी। इस रोड के जरिए से पेशावर के जरिए से मोटरवे से होते हुए लाहौर और वाघा बॉर्डर से जनाब इंडिया जाएगा। और इंडिया की 45 असला साज फैक्ट्रियां थी, उस फैक्ट्रियों के अंदर यही लोहा 60 ग्रेड का, 60 ग्रेड का वो इस्तेमाल होगा। और मैं पूरी पाकिस्तानी कौम से पूछूंगा, इंडिया ने यह असला किसके खिलाफ इस्तेमाल करना है या करना था? इंडिया ने बरतानिया के खिलाफ, फ्रांस के खिलाफ, अमेरिका के खिलाफ या अफगानिस्तान के खिलाफ? ये पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करना था। पाकिस्तान के अदारों ने उसकी ये आखिरी दौर की ये जो पहला बहुत बड़ा मुल्क दुश्मनी के ऊपर मबनी और अपनी तिजारत को फरोग देने के हवाले से वतन से और अपनी सरजमीन से और अपनी धरती मां से बेवफाई करने की जो पहली इसकी प्लानिंग थी, उसके रास्ते में हर्डल बने और ये मंसूबा नाकाम किया। और जिंदाल के लिए और इंडिया के लिए पॉसिबल नहीं था कि वो रशिया के जरिए से जनाब वो लोहा और वो कोयला लेकर आए। उसकी फिजिबिलिटी जो है वो डिफ्यूज हो जाती थी कॉस्ट बेनिफिट रेशियो के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये मैंने 20 और सैकड़ों वजूहात जो दूसरे दौर के अंदर, उसमें से ये पहला एक मैंने आपके सामने वजह रखी है। आज पाकिस्तान के अंदर बदकिस्मती से इंडियन चैनल्स, आज सारे पाकिस्तान के अंदर एक मीडिया के अंदर खबर चल रही थी कि इंस्टीट्यूट ऑफ पॉलिसी रिसर्च ने एक पूरा एनालिसिस पेश किया है कि पिछले 36 घंटे या पिछले एक हफ्ते या स्पेशली
2018 کے الیکشن کے بعد سے لے کے اب تک انڈین میڈیا کس طریقے سے 5th جنریشن وار کو ایڈوانس کرتے ہوئے انہانس کرتے ہوئے سی پیک کے خلاف، جنرل عاصم سلیم باجوہ کے خلاف، پاکستان کے خلاف، پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان صاحب کے خلاف، پی ٹی آئی کی حکومت کے خلاف، انڈین فوج کے خلاف، پاکستانی فوج کے خلاف کس کس انداز سے جو ہے وہ فرنٹ فٹ پہ آ کے لڑ رہا ہے جو پہلے نہیں تھا. اور خصوصاً جب سے یہ مکس اچار پارٹی پی ڈی ایم 20 ستمبر سے بنی ہے، اس وقت سے لے کے اب تک یہ ہر روز ایندھن فراہم کرتے ہیں. جو اسپیشلی یہ جو آئی جی سندھ اور بازار قائد کا اور صفدر عوان کا ایشو ہے، یہ روزانہ کا جو ڈرامہ صبح 9 بجے ایک فنکار آتا ہے، 10 بجے دوسرا اداکار آتا ہے، 11 بجے تیسرا کلاکار آتا ہے، اور جناب اسی طریقے سے 6 بجے تک ان سارے نوسر بازوں کی ایک لمبی فہرست ہوتی ہے. صبح 9 بجے آتے ہیں کھربوں ڈالر کی کرپشن کے نیب کیسز کے اندر، وہاں پیشی پہ آتے ہیں. لیکن 3 چیزیں آخری بات کر کے، اور سب سے امپورٹنٹ چیز، اس مکس اچار پارٹی اور اس آل پاکستان لوٹ مار ایسوسی ایشن یہ 3 چیزوں کے ارد گرد گھوم رہی ہے. 3 چیزوں کے ارد گرد. پہلا ان کا تماشا ہے، دوسری ان کی آشا ہے، اور تیسرے ان کی بھاشا ہے. تماشا ان کا کرپشن کا ہے، تماشا ان کا منی لانڈرنگ کا ہے، تماشا ان کا کک بیکس کا ہے، تماشا ان کا جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا انڈیا کے ساتھ تجارت کا ہے، تماشا ان کا جعلی اکاؤنٹس کا ہے، تماشا ان کا منظور پاپڑ والے کا ہے، تماشا ان کا کھربوں ڈالر کی لوٹ مار کا ہے. یہ ہے پہلا تماشا. دوسرا ان کی آشا ہے. ان کی آشا ہے این آر او، ان کی آشا ہے نیب کے ریفرنس اور کیسز سے ریلیف حاصل کرنا. ان کی آشا اور خواہش ہے کہ ہمیں بالکل کلین چٹ دے کے ہمیں صاف ستھرا سادھو، نعوذ باللہ معاذ اللہ، اللہ کا ولی، غوث کتب کلندر قرار دے دیا جائے. اور بیگم صفدر عوان کی آشا ہے کہ اسے یہاں سے نکالا جائے اور جناب لندن میں بھجوا دیا جائے. دوسری آشا ہو گئی، پہلا تماشا، دوسری آشا، اور تیسرا ان کی بھاشا ہے. بھاشا یہ روزانہ آئین کی حکمرانی، جمہوریت کی حکمرانی، اداروں کی رسپانسبلٹیز، قانون کیا کہتا ہے، آئین کیا کہتا ہے، یہ بھاشا صبح 9 بجے شروع ہوتی ہے اور رات تک جناب ٹاک شوز کے اندر آپ ان کی بھاشا سنتے ہیں. تو بات سمپل سی ہے، تماشا کرپشن کا، آشا این آر او کی، اور بھاشا جناب جمہوریت، 18ویں ترمیم اور اداروں کی اپنی اپنی دائرہ کار کے اندر رہنے کی جناب تلقین. ان 3 چیزوں کے ارد گرد یہ مکس چار پارٹی اور آل پاکستان لوٹ مار ایسوسی ایشن گھوم رہی ہے. لیکن انشاءاللہ پاکستان کی 22 کروڑ عوام ان کی کسی سازش کو کامیاب نہیں ہونے دے گی، نہ انڈین چینلز کی، نہ انڈین میڈیا کی، نہ انڈین را کی. بہت شکریہ. پاکستان سے کہ وہ اس پہ انویسٹیگیشن کروائیں. انہوں نے کورٹ کمانڈر سے رپورٹ لی اور ان کو حکم دیا کہ آپ اس کی انویسٹیگیشن کریں. دوسری جانب مراد علی شاہ صاحب جو وزیر اعظم سندھ ہیں، وہ ایک کمیٹی بناتے ہیں جس میں 5 لوگ شامل کرتے ہیں، جس میں تحریک انصاف کا کوئی ممبر نہیں ہوتا، اور اس میں اپنے ہی ان کے وزراء ہیں جو پارٹی کے، ان کو شامل کیا جاتا ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ بلاول بھٹو ایک طرف آرمی چیف سے مطالبہ کر رہے تھے اور دوسری طرف اپنی کمیٹی بنا رہے ہیں؟ کون سچا ہوگا اور کون جھوٹا ہوگا؟ کیسے فیصلہ کیا جائے گا؟ 18ویں ترمیم کی غزل سن سن کے پچھلے 10 سالوں میں کان پک گئے ہیں. یہ صبح سے لے کے رات تک بتاتے تھے کہ 18ویں ترمیم کے بعد صوبے با اختیار ہیں اور صوبوں کے پاس انتظامیہ، پولیس، تمام کے اختیارات صوبوں کے پاس ہیں. اب جب اسی اختیار کے تحت پولیس نے ایکشن لیا ہے تو اب یہ چیخنا چلانا شروع ہو گیا اور ڈبل گیم کر رہے ہیں. بنیادی طور پہ بلاول زرداری اور آپ کے مراد علی شاہ صاحب یہ ڈبل گیم کر رہے ہیں. اور بنیادی طور پہ انہوں نے سب کچھ کیا، پری پلانڈ کیا، اداروں کو ملائن کرنے کے لیے کیا. ورنہ آپ کے سامنے نظر آ جاتا کہ جو ابھی تک ویڈیو فوٹیجز آئی ہیں، رینجرز کا کوئی بندہ وہاں پہ نظر نہیں آیا. پولیس تھی، پولیس کی گاڑی تھی اور عزت اور احترام کے ساتھ ان کو لے جایا جا رہا تھا. جی جناب. چوہان صاحب یہ بتائیے گا کہ اس وقت یہ جو بامیان والی آپ نے سٹوری سنائی ہے، یہ بامیان والی سٹوری 1 ارب 80 کروڑ ٹن جو لوہا ہے، یہ پاکستان کے کسی بھی حساس ادارے نے، پاکستان کی جو رپورٹس ہوتی ہیں گزشتہ 6 سال میں، یہ رپورٹ ابھی تک کہیں سے نہیں آئی، پہلی مرتبہ آپ سے آ رہی ہے. آپ کا سورس کیا ہے اس بارے میں؟
شریف احمدی ہے, سجن جندال ہے, پاکستان کے انٹیلیجنس ادارے ہیں, کیا سورس ہے؟ کیونکہ یہ 1 ارب 80 کروڑ کی. اور دوسرے کے ساتھ ہی کمنٹ کیجیے گا کہ آج یہ خبریں چل رہی ہیں کہ پرائم منسٹر پنجاب میں آپ کے علاوہ کسی کی بھی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہے, کہ کوئی اتنی زوردار طریقے سے جواب نہیں دے رہا. تو کیوں آپ کے باقی کا گزرا وہ کیا شاعر کس بات پہ شاعر فیل کرتے ہیں جواب دینے میں؟ اچھا, میں آپ کے سامنے نا ابھی ساری پاکستانی عوام کے سامنے ایک ویڈیو جناب آصف علی زرداری صاحب کی وہ میں سنواتا ہوں. اس میں آپ کو نظر آ جائے گا کہ آصف علی زرداری صاحب کے کیا ویوز تھے آج سے 4 سال پہلے, اور ان 4 سال پہلے یہ کہا کرتے تھے کہ یہی نواز شریف صاحب ہیں جو گریٹر پنجاب انڈین اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے جناب بنانا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ سنیے گا. اگر گریٹر بینکس بنتی ہیں تو پھر ان کی اس وقت اگر 3000 برانچز ہیں یا 2000 برانچز ہیں پھر تو 30,000 برانچز ہیں نا. آواز آ رہی ہے؟ تو ہر چیز میں ان کا تو مال بکتا ہے بھائی, یہ تو سوداگران ہے. زرداری صاحب آپ کہہ رہے ہیں گریٹر پنجاب کا مطلب ہے کہ انڈین پنجاب کے ساتھ الحاق. ایگزیکٹ الحاق, ان کے ساتھ بزنس ٹوگیدر. یہ کیسے ممکن کیسے ہوگا؟ جب آپ کی فورسز کو یہ کمزور کریں گے, جب آپ کی فوج کے اوپر یہ ڈماشز لگوائیں گے, جب آپ کے اوپر یہ وہاں بیٹھ کے شیخ صاحب ان کو کہیں گے کہ جی میاں صاحب تو بڑی ڈیموکریٹ ہیں, وہ تو لالو پرساد کے ساتھ ان کے کھانے ہوتے ہیں, وہ ان کی دعوتوں پہ آتے ہیں اور یہ وہاں جاتے ہیں, وہ ملنے کے لیے تیار ہیں. اور خود ایک امریکن پریزیڈنٹ کو لالو پرساد کہتا ہے کہ ہم میاں صاحب کے ساتھ بزنس کر سکتے ہیں, وی کین ڈو بزنس وتھ نواز شریف. تو میری تعریف اگر وہاں سے آئے تو یہ پاکستان کے لیے کوئی اچھا وہ تو نہیں ہے. انڈینز نے کہا تھا کہ ہم نے بھی نواز شریف صاحب پہ انویسٹ کیا ہوا ہے بٹ وی نیور بلیوڈ اٹ. پاکستان پیپلز پارٹی کا لیڈر میاں نواز شریف پہ یہ الزام لگا رہا ہے. الزام نہیں لگا رہا, میں کہہ رہا ہوں آئی بلیو ان اٹ. آپ اگر فورن منسٹر نہیں رکھتے, آپ کچھ 3 سال سے ہم کہہ رہے ہیں کہ فورن منسٹر رکھیں, آپ کسی کو ہائر نہیں کرتے ٹو پروٹیکٹ یور انٹرسٹ ان واشنگٹن. آپ کو پتا ہے واشنگٹن کی لابی جو ہے اسمال لابی, تو آپ کیا کر رہے ہیں بائی ڈیفالٹ آپ کسی اور کو ایڈوانٹیج دے رہے ہیں نا. آپ بائی ڈیفالٹ اگر ایڈوانٹیج دے رہے ہیں تو ایڈوانٹیج کس کو جا رہا ہے؟ انڈیا کو جا رہا ہے نا. تو یہ نیشنل سیکیورٹی تھریٹ بنتا ہے. نیشنل سیکیورٹی تھریٹ تو اللہ نہ کرے, آپ بھی ہیں, ہم بھی ہیں, ہم سب پاکستانی ہیں. ان کی کیا بساط کی ہے ہمیں کچھ کر سکے پاکستان کو, اور اللہ نہ کرے, اللہ کی ذات بھی ہے. مگر ان کی سوچ صرف اگر ان سے کوئی ساتھ ہے تو ٹھیک ہے, اگر ان کے کوئی خلاف ہے تو پھر یہ ایکسٹریمنٹ سے جانے کے لیے تیار ہے. سن لیا جی پوری پاکستانی قوم نے. ایک منٹ, پوری پاکستانی قوم نے سن لیا. بلاول زرداری صاحب یہ آپ کے ابا جی ہیں. آج سے 4 سال پہلے ارشد شریف صاحب بڑے سینئر, بڑے ایکٹیو, بڑے ویجیلنٹ جناب جرنلسٹ ہیں, ان کو انٹرویو 1 to 1 دے رہے ہیں. کہتے ہیں کہ یہ نواز شریف انڈین ایجنٹ ہے اور یہ گریٹر پنجاب بنانا چاہتا ہے, اور یہ گریٹر پنجاب بنانے کے لیے ساری سٹرگل کر رہا ہے. اسی کی ایک میں نے صرف آپ کو جھلک دکھائی ہے, ایک جھلک صرف بامیان صوبے کی. یہ 7500 چیزیں اس طرح کی ہیں, اور اسی طریقے سے باقی بھی آپ کا جو والیوم 10 ہے نا, جو پاناما کیس کا پڑا ہوا ہے, وہ بھی کھل جائے تو اس میں بہت سی چیزیں آ جائیں گی. تو بلاول زرداری صاحب خدا کا واسطہ ہے اپنے والد کی لاج رکھ لو, بیچارہ بیمار ہے اس وقت, زندگی کے جناب بڑے امپورٹنٹ لمحات میں ہے. اس کی کئی ہوئی بات کا پیرا دو, اپنی کرپشن اور اپنی بددیانتی سے بچنے کے لیے. جن کو انڈین ایجنٹ کہتے تھے, جن کو گریٹر پنجاب بنانے کا تم کہتے تھے کہ الزام نہیں, میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ہے, تو اس کے متعلق کم از کم یہ چیز نہ کرو. چوہان صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے جس طرح ابھی بات کی موجودہ حالات کی, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے کراچی کا واقعہ خود کروایا ہے, آرمی چیف نے انکوائری کا حکم دے دیا, تو کیا یہ تحریک انصاف کی جو وفاقی حکومت ہے ان کی اور فوج کے درمیان کوئی اگر خلیج پیدا کرنے کی کوشش اگر کی گئی ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ آج بھی فوج اور عمران خان اور تحریک انصاف کی حکومت ایک پیج پر ہے؟
अच्छा, मैं एक पॉलिटिशियन हूँ, सारी ज़िंदगी सियासत में गुजरी है। मैं आपको बड़े वाज़ेह तौर पे बता दूँ, फ़ौज हमेशा इलेक्टेड गवर्नमेंट के साथ होती है। पाकिस्तान की फ़ौज हमेशा हमेशा इलेक्टेड गवर्नमेंट के साथ है। अगर ना होती तो हम 4 हलकों का लेके निकले थे, 1.5 साल हमने फ्रेंडली अपोजिशन की, ठीक है जी। और उसके बाद जब हम धरना देने निकले, चारों के चारों हलकों पे सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन ने री इलेक्शन करवाया, साबित हुआ कि धांधली हुई है, चारों पे री इलेक्शन हुआ, ठीक है जी। हमारा स्टैंड साबित हुआ, हक सच के ऊपर मबनी स्टैंड के ऊपर हम 126 दिन बैठे रहे, लेकिन हम हुकूमत नहीं हिला सके, हुकूमत नहीं गई। क्यों? कि पाक फौज इस हुकूमत के साथ थी, क्योंकि ये उस वक्त जैसी तैसी भी थी, उस वक्त एक लोगों के सामने, दुनिया के सामने कागजों के अंदर एक इलेक्टेड गवर्नमेंट थी। तो हुकूमतों के साथ होती है पाक फौज जनाबे वाला। और अगर आज पाक फौज जो है और फौजी अदारे वजीर आजम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, तो वो इमरान खान साहब की जात के साथ नहीं खड़े, वो वजीर आजम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, वो वफाकी हुकूमत पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। तो बात आपने ज़ीशान बख्श साहब बड़ा अच्छा सवाल किया है। असल में ये बहुत बड़ी साजिश थी, ये बहुत बड़ी साजिश थी। फास्ट फ्लैग ऑपरेशन था, जैसे वो इंडिया कराता है ना, पठानकोट, उड़ी, पुलवामा, ठीक है जी। दूसरी जंग अजीम शुरू होने से पहले भी जनाब एक हुआ था, जापान और अमेरिका के दरमियान भी। बिल्कुल ये वो ऑपरेशन है जिसके तहत प्री प्लान्ड कोशिश की गई है अदारों को मिलाइन और रिग्रेट करने की और हुकूमत और अदारों के दरमियान एक तफरका डालने की। हालांकि पूरी पाकिस्तानी कौम जानती है 18वीं तरमीम से पहले भी, 18वीं तरमीम के बाद भी इंतजामिया और पुलिस 100% सूबों के ताबे है। और जो मौजूदा आईजी सिंध है वो तो है ही आले जरदारी के गुलाम और आले जरदारी के घर का जनाब बांदी। जी फारूकी साहब, उसके बाद कितना इम्कान है कि आईजी को कम से कम जो है वो वापस किया जाए और कुछ सिंध में कोई बड़ा फैसला आ सकता है इंतजामी हवाले से? देखें, अभी ये सारी इन्वेस्टिगेशन होगी। इन्वेस्टिगेशन जो सिंध की हुकूमत की है वो तो सारा टोपी ड्रामा है, गोगलों से मिट्टी झाड़ने की एक नाकाम कोशिश है। वही वजीर बैठा दिए हैं जो सारा दिन जना वो तोता कहानी जना वो आले जरदारी की जनाब सुनाते रहते हैं, ठीक है ना। उनकी क्या मजाल है कि वो इन्वेस्टिगेशन करें उनकी मर्जी और उनकी मंशा और उनकी तमन्ना के बरखिलाफ। लेकिन अब जो आएगी, क्योंकि डायरेक्ट अटैक किया गया ना अदारों को, तो अदारे की तरफ से जो सारी इन्वेस्टिगेशन आएगी तो पता चल जाएगा और उसके मुताबिक फिर जो फैसला होगा। जी भट्ट साहब, एक तो दोस्त ने सवाल किया कि तो आपने बामियान वाला इल्जाम लगाया, वो रिपोर्ट किसकी, उसका ब्राइट वजाहत। अच्छा, मैं बताता हूँ। हाँ, दूसरा सवाल मेरा ये है कि मरियम साहिबा की जो आशा है बाहर जाने की, उस आशा को क्या आप पूरा कर रही है हुकूमत? अच्छा, मैंने ये पहली दफ़ा बात नहीं की ये बामियान सूबे वाली। मैं मिनिस्टर और एमपीए बनने से पहले भी टॉक शोज के अंदर ये बात करता रहा हूँ। दुनिया न्यूज़ के बड़े विजिलेंट जनाब आर्टिकल राइटर हैं मुनीर बलोच साहब, उन्होंने कल ये आर्टिकल भी लिखा हुआ है और इससे पहले भी कई दफ़ा वो लिख चुके हैं। और इसके अलावा और कई कॉलमिस्ट जो है ये बात लिख चुके हैं। ये कोई 100% नई बात नहीं है, लेकिन चीज़ें तज़कीर के लिए होती हैं। और ये आज से 4 साल पहले, 5 साल पहले की ये सारी चीज़ें पता है, ठीक है ना जी। और ये मैं तो 20 दफ़ा ये टॉक शोज़ के अंदर जो है ना 2015, 16, 17 के अंदर जो है ना ये बयान कर चुका हूँ। लेकिन आज मैंने इस वजह से डिटेल से बयान किया है कि पाकिस्तानी कौम को समझ आए कि ये बहुत बड़े जो ड्रामेबाज चाचे मामे जमहूरियत के बने बैठे हैं, इनका असल चेहरा और असल प्लान क्या है, ये बुग़्ज़ क्यों रखते हैं। और एक सवाल आखिरी मैं पूछ के उठूंगा, एक मिनट, एक सवाल पूछूंगा बेगम सफदर अवान साहिबा से और 200 रुपए किलो अंडों वाली सरकार से। जनाबे वाला, आप जमहूरियत की इतनी माला चमते हैं, मुझे बताएं आपकी अपनी पार्टियों के अंदर कितने किलो जमहूरियत मौजूद है? बस कितने किलो जमहूरियत आपकी अपनी पार्टियों में है? जी पीडीएम का जो बयानिया है, पीडीएम का खास तौर पर फौज के खिलाफ जो बयानिया है वो बात करते हैं, इधर से जवाब आता है, उसमें बदनाम तो फौज हो रही है। तो इस बयानिए को रोकने के लिए कोई कानून साजी या कोई आप क्या स्टेप ले रहे हैं कि कम से कम वो जो 5th जनरेशन वार का तो हिस्सा ना बने? देखें, बात यह है, हम तो जब ये साजिश करते हैं, अभी थोड़ी देर पहले जनाब वो साबिक वज़ीर आज़म जो अरबों डॉलर की लूट मार LNG की हुई है, अपना केस चल रहा है,
وہ آ کے ہر روز پریس کانفرنس آتے نیب کی پیشی میں ہے.